अस्सलामुअलैकुम मिठी ते प्यारी सोहनी मनमोहनी सरैकी संगत क्या हाल चाल है तुहाडा ठीक ठाक हो। आज 2 तरीक ते 8वां महीना 2019 भी लगा खड़े जड़ा मेरा मूड आज छुट्टी की थी। वैसे आज सब छुट्टी होनी है। वैसे तो मैं वेना होना ड्यूटी के हाफ डे ला गया ना। आज मेरा मूड है जरा तो गप शप ही ला के ना हाल अगला कर के ना थोड़ा जो मैं नवा अपना लैपटॉप गिने अंदर हूँ बारे में तालीम कर गिना क्योंकि मैं ज़्यादा बारे नॉलेज क्या नहीं कुछ चीज़ें मैं देख गिना कुछ लेख पढ़ गिना बाकी कितनी मेरी इतना तालीम भी क्या नहीं एजुकेशन क्या नहीं। मैं सिर्फ प्राइमरी पढ़िया हुआ प्राइमरी में उन्हें मैं जरा वो क्या होने इंटरव्यू आदम क्या आदम यार जो इम्तिहान हम जो वो ही मैं कहानी दे के आया। मैं ये ऐसा मतलब एक स्कूल पढ़ते थे उस वाला था शिफ्ट दी गए असा जरा हिजरत करके गए दूसरी जगह से बे शहर की असा चले गया थे। तकरीबन अज की गाल नहीं 2005 की गाल है 4-5 यहीं की गाल है तकरीबन चले गया थे वल समूह स्कूल का मुँह नहीं दिखा दौर ही बड़ा गरीबी का दौरा ये वजह तू लेख पढ़ के नहीं सके थे अज पढ़े सावड़े इतना गाने गाते बैठे सफाला सुनते बैठे। मेरे ख्याल में जरा इन्हें वॉल्यूम तेज है मेरी आवाज़ तो रही कानों की जो मैं कुछ इन्हें वॉल्यूम घट कर गिना अज मेरा मूड है तो आपको मैं जरा एक सराइकी किस्सा सुनावा। किस्सा बड़ा जबरदस्त है किस्सा जो बहुत लंबा है पिया ते मैं उन्हें जरा ना किस्ता करके सुने सा इन चला तो आपको भी चास होती और सुनते साकू चंगा सी और साड़ी वीडियो चंगी लगे तो लाइक करे सो यार एक तो बड़ा दुख लगता ही थी कि हाँ ये अच्छा वीडियो जरा कैमरा उल्टा दिखे ने मैं इतना हाँ को हाथ ले बैठा लेकिन तो आपको लगती मैं सज्जे पासे हाथ ले बैठा मैं सज्जे पासे हाथ ला तो आपको लगती मैं खब्बे पासे हाथ ले बैठा लेकिन मैं सज्जे पासे हाथ लेता ताकि तो बदल के जवान हाँ दे हाथ रखी बैठे इतना बड़ा तकलीफ दिने बड़ा दुख दिने जेडे बंदे डिसलाइक करें यार मतलब ऐसा डबल मिनी कोई गाल कैसे करने की गलत वीडियो की कोई शायद फनी मजाक खेल बट सब सारा कुछ और पेश करने मेहनत करने कुछ टाइम कढ़ने लेकिन बात भी है जो बंदे ने डिसलाइक कर गए सीरियल बंदे उन्होंने पता कि किस्म के बंदे उन्होंने जेलस मैन उन्होंने कोई उन्होंने समझ नहीं आती पई यार ये ना किया करो कम से कम लाइक किया करो कम से कम कमेंट किया करो सारा चैनल सब्सक्राइब करे सो घंटी टल्ली जड़ी खड़ी ने बेल जड़ी खड़ी ने मुँह को आल नोटिफिकेशन ला दे ताकि सारी जेडी भी वीडियो आती जेडी गाल जाती तुहाडे कोल अपड़ा सी जिन्हें मोबाइल का डाटा खुले सो पहले सज्जन का जी मेल है खत है तुहाडे कोल आवे सी ते शुरू करे ने जड़ा तक मैं किस्सा सुना बना किस्सा जड़ा ना बिल्कुल ठोस सराइकी दे विच लेकिन मैं कोशिश करा कि उर्दू लैंग्वेज उर्दू लहजे गिन के आवा ताकि आपको भी कुछ समझ आवे जड़े उर्दू बिरान काफ़ी दोस्त मेरे को फरमाइश कर यार उर्दू में गाल की कर काफ़ी दोस्त कहते हैं यार सराइकी तो सराइकी है ना सराइकी मिठी ज़बान है सराइकी बड़ी प्यारी ज़बान है सबको चंगी लगती है सराइकी की गाल किया कर और मेरी कोशिश है मैं दुआ सजना को राजी रखा मैं सराइकी ची गाल करा उर्दू ची गाल करा मिक्स गाल करा ताकि सारे सजना को समझ आवे तो स्टार्ट करने किस्सा किस्से का मूड इवें सही एक नगरी एक शही एक बादशाह ते उनके जेडे नौकर चाकर उनके जेड़ा माछी उतरे माछी माछी वैसे कास्ट बहु है सारे सज्जन भी हैं माछी बहु सारे सारे हमसाए भी हैं पहले दे हूँ तो फिर सानू तो कह नहीं बेटे जेड़ा ता माछी मछेरा है वो आदमी मछेरा लेकिन माछी में चंगी तकड़ी अलहमदुलिल्लाह अच्छी कौम है लेकिन किस्मन माछी वजह तो सारे जरा मछेरा काम कार वाला बादशाही का नगरी का बादशाह के घर गुजर बसर करना सिर्फ बादशाह के काम कार बादशाह को क्या करना रिहाइश की पिया रोटी पानी हर से होना करना ये बाकी जो नौकर चाकर बादशाह जहाँ सॉरी वो माछी आ जाना इन्हें चलते पे हम इन्हें धेनी पी माछी में ना लकड़ी जोड़ना ये वो खिदमत बादशाह माछी का एक पोतरा निका जी बाला बाले जिमें आदत है खेदन बैठे कोई आदन बैठे कोई शे पढ़दन बैठे खेदन बैठे इन्हें गली माछिया जरा पोतरा बह वनिया सवेर का टाइम हो गया भावे शाम का इन्हें टाइम जरा भी मैं आख्या बड़ा अल्लाह सया ये शही करी साकू भी देसे माछी के बाल दी सोच वो क्या पता मतलब है असा गरीब है वो अमीर है ये बस ये दिल च प्या के अल्लाह सया करी साकू भी देसे शही ते इतना तो कम से कम को पता होती यार ये बादशाह है असा गरीब आदमी उन्हें कपड़े खान तो हर शरीदा होती ते यह गाल सुनते जेड़ा बादशाह का वजीर आ वजीर तो कुछ पता है वजीर बड़े लालची उन्होंने बड़े बुरशी उन्होंने बड़े मक्खन मरे ते यार जेड़ा मेरा फेस है जेड़ा रोशनी कम आती पे मैं जरा बल्ब उत्ते कर गिना मेरा बल्ब नहीं खड़ता कहीं हिजाब है और मैं यार कैमरा बड़ा
کیا یار اج میرا بھائی جان آتا پہ میرے کو میں انہیں موبائل چاہنا انہیں موبائل بڑا ہائی کوالٹی والا ہے میں پتا یار موبائل لے جا میرا ویڈیو سارا موشن ہی خراب کیا کیمرہ صحیح کہنا پتہ سے وزیر کو وزیر جڑے وزیر جڑے برشی انہیں مکھن انہیں گال سنے ماچھی کے پوتر دے کو چنگا نہ لگے وہ ڈج نہ آئے ایک بار وینے کیا دے بادشاہ سلامت گال میں ماچھی دا پوتر میں اکثر لنگے ٹپ دے جڑا منہ جے سنتا کہ اللہ شے آئے نگری ساکو دے بادشاہ ساکو دے تے اللہ بے نیاز ہے اندے اگو دیر دبیر کہنی انہیر دیر کہنی کینے آدن گال کو جڑا دا مطلب کچھ دیر کہنی اللہ سینے اگو ہیں تے ایویں تھی بھی بنے اگر ایویں تھی بنے کہ ان کو شہی مل بنے انہاں کو نگری مل بنے بال دی دعا اللہ سے قبول ہی کر گنے تے وقت کیا تھی دی بادشاہ جڑا وزیر نہیں بہو منین بہو مشورے کرن وزیر دا مطلب کیا ہے وزیر کوئی مشورہ کوئی بال اگلم بگلم دگڑم پشٹم سارا کو جڑا بادشاہوں کو سین یار ویڈیو میری لمبی تھی نہیں میں 10 منٹ دے من کی ویڈیو روک سام کس سے دی اگلی قسط تو ول شیئر کرے سام تے بادشاہ سلامت تے ٹھیک ہے تے ہن عمل کیا کیتا مجھے وزیر آخر عمل اے ہے ماچھی کو سڑے نے ماچھی کو آدھے جے نوکری یہ قصہ پانی نگری شہید راوڑ ہی ہر سے چاہیے تائیں پوتر کو ختم کر دے ماچھی سڑیا نے ماچھی کو آدھے بادشاہ سلامت آدھے ماچھی گالی میں تیرا پوتری میں دعا منگ دے کوئی پتہ کہنی بال دی دعا اللہ سے قبول کر کے میرے جڑا میں کو خطرہ ہے میرے دل ڈاؤٹ ہے جڑا تھا تو اپنے بال کو ختم کر رہے رولا مارا کچھا کہ گھر راوڑی تھا ماچھی بڑا پریشان تھی ماچھی دے بادشاہ سلامت میں تو سویرے دسے سا ماچھی دینے اپنی زال نال اپنی گھر نال مشورہ کرنے گھر نال گال میں بادشاہ سلامت نے حکم کیتے کیا کروں تے اللہ بھلا کرے تیرا جڑا پوتر کو مرینے ہیں لو رندے کری رو رندے ویچنے نویں شادی تھی دی ہکو بال ہے اللہ دی طاقت بیا بال دے دی ماما دے ماما انہیں تو پتہ ہے ماما دل کیا ماں دا دل پھٹ ہونے رو کو نہیں آدھے ای نہ کریں دے تھا کچھ دی انہیں نوکری چھوڑ دے نگری شہی چھوڑ دے اللہ کی پیدا کیتے روٹی پانی سارا کو دے سی اتنا نہیں رامنا میں اپنے بال جگر لگتی جگر کو نہیں کھو سکتی انہاں کے کہنا ماچھی دیر کی دے انہاں کے جب بھی پوچھتی تھی رانے پہ کدے ویسوں کیڑی نگری ویسوں کینے کرے سوں تے اسا جڑا دا ایویں کرنی کو رول آندے ماں روندی پٹیندی کچھ رہے وینی کچھ کرندے رہے ماچھی جڑا ہے نا جڑا انہاں پوترے او نہیں منیندا سوری پیو ہے جڑا ہوندا بال دا وہ ایک باری کیا کرنے پوتر کو آدھے پوتر گال ہے تیاری کر اج تو ہی میرے نال لکڑی چون جلتے لکڑی چون کے آنے پوتر بڑا خوش تھی ونے آدھے ابا میں کو نال کے دی ونے ویسے اساری عادت ہونی ہے سارے وڈے کدی دادے بابے کدی ونجن چھوٹے ہونے سے آدھے ابا اسا نال جلتے اما اسا نال جل سارا کدی ہونن نال وینے ہوندے تے ان کو آدھے تو جی بیٹھی تے میں لکڑی چون گنا او دی بانے ماچھی دا پوتر ان کو نیندر آوے نہیں ہے تے ماچھی لکڑی چونن وینے جنگل جو لکڑیاں کٹھیاں کر کے آنے پہلے ہن منجا پوت کو مارا ان کو ٹکاں کپاں کچھ کراں جلے آندے سامنے دلدار وینے روح ہوندی لرز وینی ہے کہ یار جگر دا ٹکڑا ہے کچھ بھی وے اکھی نے سامنے کوئی نہ پیا مرے نہ پیا تے اے چنگی گال تے کوئی نہیں جنگل ہے گھاٹا جنگل ہے دور بار مطلب بیابان کو ہٹ کے ایک سائیڈ دے جڑا نگری تو ہٹ کے وڈیاں وڈیاں جنگل وچ بلائی وجن ہی کو کھا ویسن تے میں جڑا نا ونجا پیا کے اکھی نے سامنے نہ مارا یار کچھ پیواں واتری دل تا ارمان تھی نے تے ان کو چھوڑ کے بس چلا میں نے تے دیکھو تے رب اللہ سے جے کوئی رکھے ول ان کو کوئی شے دنیا دی کوئی شے نقصان نہیں پہنچا سکتی ماچھی وینے پیا بادشاہ کو آدھے بادشاہ سلامت تواڈے حکم دی جڑی تکمیل تھی ہے میں اپنے پوتر کو جڑا دفن کر رہے ہیں مار رہے ہیں غرق کر رہے ہیں ماچھی بڑا بادشاہ بڑا خوش نے وہ کہ شاباش ماچھی تو میرا جڑا نا وفادار رہی یہ تو بلا آخر پتہ لگ سی کسے دی کہانی ہے تے ول کیا بننے بادشاہ نال تے پوتر اٹھ دے رونا پیٹے نا ابا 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 کہنے کرے ابا ہوئے تو لبے جنگل وچ منہ چا کرنے ایک پاسے ٹور پونے وینے وینے مہینہ سال جینے گزردن ایک پئی نگری پوج وینے پئی بادشاہ پوج وینے تے جلے پوج وینے اتھا روندا ودا ہونے ڈین دا ٹائم ہونے ایک بندے دے ہاتھ لگ دے پوچھ دے تو کون ہی بالا کیویں کیا کچھ نہیں سنا تے آدھے یار میرا ابا ہے ایسا کاٹھے چوڑ گئے لکڑی چوڑ گئے میں اٹھا دے کوئی جہان کا نہیں کوئی بندہ کا نہیں بس میں ہی ٹور پیا میں کو نہیں لبدا پتہ میں کڈے ونجا اُنہاں کے گال ہے اُن نگرے پہنچے اُنہاں کے یہ نگرے جڑا بادشاہ ہے بادشاہ دا ایک ملازم ہے ملا ہے اتھا مسجد ہے ساری شامی ڈیہاں 5 ٹائم وہ نگری نماز پڑھ دی جول تک ملا کو دینا جیرے بندے آسے نماز پڑھ ملاؤں کو پوچھی کہ اے بندہ کہنا ہے بال کہنا ہے تے ویسے 10 منٹ تھی وڑا نے یار چلو میں 2 منٹ تو بی شہر کا میں پتہ تو مزہ نہ پیا سی اور میں کوئی بڑا مزہ نہ پے تے
कुछ ने मुल्ला को आते यार इन्हें बाल में को लभे शाम को जड़ी शही जड़ी बंदे मस्जिद नमाज पढ़ना आमन सारी शही होंदी पुछी बाल के ने मुल्ला आदे ठीक है मुल्ला बाल बिहार ने रोटी पानी सारा कुछ करने शाम थी नहीं है नमाज पढ़ दें नमाज के टाइम मुल्ला आदे कोई बंदा वंजे ना नमाज पढ़ के मैं गाल करनी है नमाज पढ़ के मुल्ला गाल करने मुल्ला दे यार ये बाल ही नहीं मिले बाल के ने सारे आंदन वारे वारे दे दन क्यों कोई तो मेरा कहनी कोई तो मेरा कहनी क्योंकि बाल बईश बादशाह दा नगरी दा हा उ नगरी दा कोई ना हा वे क्या बन सी ते कुदरतन मुल्ला दी औलाद का नहीं मुल्ला सोचे ने अल्लाह पाक ना देवे ते ना देवे ते वाल बगैर मेहनत तू सब कुछ ता कर देने बिल्कुल घेन मैंने आधे भला थी भी अल्लाह सी साको पुत्र ते पल्ला फलाया सबर कुछ ते इको अपना पुत्र आज बाद तेरा पुत्र सारा पुत्र मुल्ला इवें हा उंदे कोई शय दी कमो पेशी कर नहीं बादशाह सलामत को हर शय दी खड़ा ते उन्हें जड़ा उनका ना च रखे मुल्ला का ना किसी के भी ना पे आंदा लटर मुल्ला लटर तो मुराद है कोई कम ना लेवना लाडला प्यारा जड़ा उन्हें लटर होने बिल्कुल किसी काम का कह नहीं होता लटर मुल्ला दिता के ना लटर मुल्ला से क्या करे उन्हें कमो पेशी तलीम पढ़ाई पढ़ी बिल्कुल कोई शय कमो पेशी नहीं छोड़ी उन्हें हर शय उन्हें कितने मतलब है नौजवान थी है दाढ़ी मुझ फुटे ते मुल्ला दी मस्जिद दी जड़ी उथा बादशाह सलामत दी धी जड़ी पढ़दी पी ते उदो बादशाह सलामत दा जड़ा वजीर आ उंदा पुत्र पे पढ़दा जेड़ी ही नगरी दा ओ नगरी पीछे ओ आखिरी च किसे दे आखिरी च आंदी है जिथा माछी आ सारा कुछ आ ते बई नगरी दी गाल तकना ते इता पढ़दे पे हन ते तो पते सही जले जवानी आवे गभरियत गभरू थीवण पे छोकरी या छोकरा जले मुछ फुटण पे वने ते जलूल दा थीनी ने सही आखिर कुछ कोई थीना दे है उन्हें दा जड़ा बादशाह दी धी ते जड़ा वजीर दा पोतरा उन्हें दी तरह आशिक मशूकी अख बटक्का पे चलदा ही गाल दा मौलवी पता लग गए मौलवी बड़ा सोचे ने यार जड़ा किस्सा 12 मिनट दा थी गए ये जड़ी केसी थी रखे ने अगली किस्त तो रखे बहुत जल्दी पेश कर अगर एक किस्सा चंगा लगे ता क्या मेरे को दसे सो चंगा लगे पसंद आवे तो मेरे को दसे सो मैं तो नल अगली जड़ी किस्त शेयर करे सा अगर नहीं पसंद आंदा वाल असाई में थोड़ा टाइम नहीं खाने थे अपना टाइम नहीं खाने एक बार वाल रिक्वेस्ट है साको सपोर्ट करे सो मेहरबानी करे सो सारा चैनल सब्सक्राइब करे सो घंटी टली उनको दबा सो ताकि सारी आने वाली केस थोड़े को अपड़ वने अल्लाह हाफिज ख्याल करे सो अपना ते सारे